बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरी प्यारी बहनें, मैं उम्मीद करती हूँ आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगी। आज की ये वीडियो इन सब्सक्राइबर को डेडिकेट करती हूँ मैं। इनका कमेंट शामिल करके इनके टॉपिक पे मैंने वीडियो बनाई है। आप सबकी यही प्रॉब्लम्स हैं और ज़्यादातर जो मुझे कमेंट आते रहते हैं वो इसी तरह के होते हैं और सारे कमेंट्स में मैंने इनका कमेंट शामिल किया है। आपको भी शामिल किया जाएगा। अगर आप भी कहेंगी तो आपके कमेंट पर भी वीडियो बनाई जाएगी ताकि आपको सही समझ आ जाए और आप सही से समझ सकें। सब्र से काम लेना सीखें। कभी भी जल्दबाजी ना करें किसी भी काम में, चाहे वो कोई भी काम हो, किसी किस्म का भी काम हो। आपके लिए वजीफ़ा मैंने जो लेकर आई हूँ, जो वीडियो में मैंने आपको शेयर करना है, वो आप लाजमी करें, लेकिन उसके साथ साथ आप सब्र भी रखें। अल्लाह ताला ने हमेशा अपने प्यारों को ही आज़माया है। अल्लाह ताला ने तो बहुत ज़्यादा इम्तिहान लिए हैं अपने प्यारों के, और फिर जब आप पिघल कर बिल्कुल उसकी तरफ आ जाते हैं तो फिर वो आपको नवाज देता है। आप इसी पर यकीन रखें। इंशाअल्लाह वो भी एक दिन आपको आपकी मांगी हुई दुआओं का रिवार्ड ज़रूर देगा। आपकी तमाम मांगी हुई दुआएं कबूल हो जाएंगी। अभी जो मेरी बहनें मुझे सुन रही हैं, आप सबको अल्लाह ताला अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और हमेशा खुश व आबाद रखे। हमेशा हंसती मुस्कुराती रहें और हमेशा खुश रहें। इस दवाजी ज़िंदगी में अगर खुशी ना हो तो औरत हसीन तर भी अगर हो ना, उसका हुस्न ख़त्म हो जाता है, लेकिन वो बिल्कुल इस तरह हो जाती है जैसे खुशबू के बगैर फूल मुरझा जाती है बिल्कुल। हर बहन का यही मसला है, हर घर का यही मसला है कि शौहर पता नहीं क्यों इग्नोर करता है, वो सही से हमें वक्त नहीं देता है। ये सब हमारी इस्लाम से दूरी की वजह से है। हम मुसलमान हैं और हमें चाहिए कि हम अल्लाह से गुफ्तगू करें, अल्लाह से राब्ता करें, कनेक्ट रहें। अल्लाह से कनेक्शन के लिए सबसे बड़ा जो रास्ता है, सोर्स है जो सबसे बड़ा, वो नमाज है, फिर कुरान मजीद है और ये वज़ाइफ हैं। आप ज़िक्र करें, जितना ज़िक्र कर सकती हैं ज़िक्र करें। ज़िक्र से दिली सुकून भी मिलेगा और आपकी जो ख्वाहिश है, जो आप चाहती हैं, वो भी अल्लाह पूरी कर देगा। देर होती है लेकिन अता कर दिया जाता है। देर का मकसद भी समझा करें, अल्लाह ताला की मसलहत है। मैं समझ सकती हूँ कि इंतज़ार करना बहुत मुश्किल काम है, इतना सब्र करना भी बहुत मुश्किल काम है, लेकिन सब्र करने वालों को अल्लाह ताला बहुत पसंद करता है और उन्हें अता भी करता है। बेशक वो अता करने वाला ही है, लेकिन वो वसाइल बनाता है, वसीले पैदा करता है। जिस तरह कि मैं अब आपको वजीफ़ा बताऊंगी, आप वो करेंगी और आपके मसले हल होना शुरू हो जाएंगे। वो क्यों होना शुरू हो जाएंगे? वो इसलिए कि आप अल्लाह से कनेक्ट हो जाएंगी। आप अल्लाह के साथ बात कर रही होंगी, आप उससे मांग रही होंगी। लोगों के सामने रोना छोड़ दें खुदारा। लोग तमाशा बनाते हैं, मजाक उड़ाते हैं और बहुत ज़्यादा आपकी ऐसे इंसल्ट होती है, सेल्फ रिस्पेक्ट ख़त्म हो जाती है। लेकिन वो अल्लाह है, उससे बात करने के लिए बातों को सोचना नहीं पड़ता, अल्फाजों को तरतीब नहीं देनी पड़ती। बस जैसे भी टूटी फूटी दुआ मांगनी आपको आती है, आप वैसे मांगें, रोएं, गिड़गिड़ाएं, मांगें। वो देगा, इंशाअल्लाह देगा। वो कभी भी अपने बंदों को अपनी बर्दाश्त से ज़्यादा नहीं आजमाता। वो हमेशा अता करता है और वो अता करेगा। अल्लाह ताला से जितना आपका कनेक्शन पक्का होगा, उतनी ही आप स्ट्रॉन्ग हो जाएंगी, अपने आप को मजबूत समझेंगी और आपको लगेगा कि आपके साथ कोई है जो आपकी मदद कर रहा है।
بالکل بھی ڈپریشن میں نہ جائیں، مایوسی میں نہ جائیں، بالکل بھی۔ کچھ بہنیں کمنٹ کرتی ہیں کہ بہت زیادہ پریشان ہیں، پریشانی ہوتی ہے، لیکن صبر سے کام لیں، ایک نہ ایک دن وہ شخص بھی بدل جائے گا، اس کے ارادے بھی بدل جائیں گے، اس کی نیت بھی بدل جائے گی۔ اگر آپ اللہ سے مسلسل یہ درخواست کرتی رہیں گی تو نماز قائم کریں، قرآن مجید پڑھیں اور یہ وظیفہ بھی کریں۔ انشاءاللہ اس وظیفے کی برکت سے آپ کے تمام جو کام ہیں، جس طرح کی بھی آپ کی سوچیں ہیں، جو آپ کے مسئلے ہیں، آپ کو جو چین سے جینے نہیں دیتے، آپ کی پریشانی کا سبب بن رہے ہیں لوگ، وہ آپ کی راہ سے ہٹ جائیں گے۔ جو حاسدین ہیں یا جو آپ سے آپ کا ہمسفر چھیننا چاہتے ہیں، وہ چین سے نہیں رہیں گے اور آپ کے ہمسفر کو آپ کی طرف لوٹنا ہی ہوگا۔ آپ کے شوہر کی دل بدل جائے گا اگر آپ یہ وظیفہ سچی نیت سے کریں گی اور اللہ سے سچی نیت سے مانگیں گی۔ کنیکشن آپ کا پکا ہونا چاہیے۔ آپ اس کو اس طرح سے کریں گی کہ جیسے آپ اللہ کے حضور بالکل حاضر ہیں، اس طرح سے آپ نے پڑھنا ہے۔ اس طرح سے نہیں کہ بس ابھی پڑھا ہے، ابھی میرا مقصد مجھے حاصل نہیں ہوا ہے، اس طرح نہیں ہوتا۔ پڑھنا پڑتا ہے، دل سے پڑھنا پڑتا ہے اور سچی نیت سے گڑ گڑا کر مانگنا پڑتا ہے، تب کہیں وہ رب راضی ہوتا ہے اور وہ اپنے بندے کو عطا کر دیتا ہے۔ آپ کو جو وظیفہ آج بتانے والی ہوں، جو میری بہنیں پریشان ہیں، بالکل پریشانی میں مبتلا ہیں کہ شوہر باہر ناجائز رشتوں میں انوالو ہے یا کچھ اور اس طرح کا اس کا باہر چل رہا ہے، جو کہ اکثر کمنٹس ایسے ہی آتے ہیں، تو آج میں ان بہن کو جواب دے رہی ہوں۔ جس بہن کے یہ مسئلے ہیں، یہ ویڈیو ان کے لیے بھی ہے۔ تو آپ آج سے ہی یا اللہ یا ودودوں کا ورد شروع کر دیں۔ کثرت سے کرنا ہے، دل لگی سے کرنا ہے، محبت سے کرنا ہے اور فل فوکس ہونا چاہیے اپنے مقصد پر۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، مغرب کی نماز کے بعد سورہ یاسین پڑھ کر پھر یا ودودوں کا ورد شروع کریں۔ 41 روز تک آپ نے یہ عمل جاری رکھنا ہے۔ 41ویں روز آپ نے کوئی چیز صدقہ کرنی ہے، کوئی چیز بھی ہو سکتی ہے، پہننے اوڑھنے کی، کھانے پینے کی، ضرورت کی کوئی بھی چیز صدقہ کر دیں اور پھر دیکھیں اللہ تعالیٰ آپ کے شوہر کو کس طرح آپ کی طرف پلٹ دیتا ہے۔ اس کا دل بدل دے گا، پلٹ دے گا آپ کی طرف، کیونکہ وہ سب کچھ کر سکتا ہے اور وہی بہتر کارساز ہے۔ مدد مانگیں، صرف اللہ تعالیٰ سے، انسان کچھ نہیں دے سکتے، نہ آپ کی کوئی مدد کر سکتے ہیں۔ وہ صرف آپ پر ہنسیں گے، آپ پر باتیں کریں گے۔ بس اللہ سے کنیکشن پکا رکھیں، پڑھتی رہیں، پڑھتی رہیں، پڑھتی رہیں۔ انشاءاللہ آپ کو دلی سکون بھی ملے گا اور آپ کے شوہر بھی آپ کی طرف پلٹ آئیں گے۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو یہ وظیفہ سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اگر نہ آئے تو کمنٹ میں آپ نے مجھ سے پوچھ لینا ہے پھر سے۔ جنہوں نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو وہ بہنیں جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کر لیں۔ ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر بھی ضرور کر دیں۔ کمنٹ میں اپنا نام لازمی ٹائپ کریں اور دعاؤں کی قبولیت کے لیے آمین بھی لازمی ٹائپ کریں۔ آپ کو بہت زیادہ شکریہ سننے کے لیے۔ اللہ نگہبان۔ جزاک اللہ۔